बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, तौबा का दरवाज़ा खुला है, बस दिल से पलटना है और रब को पुकारना है। अल्लाह की बख्शिश हर गुनाह से बड़ी है अगर दिल में सच्ची नदामत हो। हम ख्वाह कितना ही भटक जाएं, अल्लाह की रहमत हमेशा करीब रहती है। गुनाह से वापसी का पहला कदम यही है कि हम मायूसी को छोड़ दें। अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत करता है, वो माफ़ करने वाला मेहरबान है। जो शख्स अल्लाह की रहमत से मायूस हुआ, गोया उसने अल्लाह को पहचाना ही नहीं। कुरान में कई मकामात पर अल्लाह ने माफ़ी का वादा फरमाया है। यही वादा हमें हौसला देता है कि हम अपने रब की तरफ रुजू करें। दुनिया में सब कुछ छिन जाए मगर रब की रहमत बाकी रहती है। मायूसी शैतान का हथियार है, ईमान वाला कभी मायूस नहीं होता। अल्लाह की रहमत की कोई हद नहीं, बस दिल में तौबा होनी चाहिए। अगर ज़िंदगी के हर लम्हे में अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए तो वो ज़रूर सुनेगा। अल्लाह कहता है कि तुम मेरी तरफ एक कदम आओ, मैं 10 कदम आऊँगा। यही रब की मोहब्बत है जो हर वक्त हमें अपनी तरफ बुलाती है। आज भी वक्त है, पलट आइए, अल्लाह की तरफ लौट आइए। वही रब है जो अंधेरी रात में भी दिलों का हाल जानता है। नाज़रीन, सौंफ वाला दूध रोज़ पीने से रंग साफ हो जाता है, सौंफ से नज़र तेज़ हो जाती है। जो लोग रात को जुराबें पहनकर सोते हैं उनकी उम्र कम हो जाती है। जिन्हें बुरे ख्वाब आते हों वो बावुज़ू सोएं, ख्वाब बेहतर होंगे। नाज़रीन, विटामिन सी की कमी से एड़ियाँ फट जाती हैं। नाज़रीन, आँखें बार बार मलने से बीनाई का नुकसान होता है। जिस औरत का अंगूठा लंबा हो वो औरत सखी होती है। दूध में रोटी भिगोकर खाने से कद बढ़ता है। बिल्ली अगर बर्तन में मुंह मारे तो वो नापाक नहीं होता। वो गुनाह को बख्श कर दिल को नूर से भर देता है। जब दिल में नदामत हो, ज़ुबान पर इस्तग़फ़ार हो तो अल्लाह का रहम ज़रूर आता है। अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, यही कलमा आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। जिस शख्स की 3 बेटियां हों उसका रिज़्क बढ़ जाता है और उसे खुद भी समझ नहीं आता कि रिज़्क कहाँ कहाँ से आ रहा है। नाज़रीन, कच्चे अनार का जूस चर्बी ख़त्म करता है। अगर हमल नहीं ठहरता तो नहार मुँह अनार खाया करो। दूध में ज़ीरा डालकर पीने से क़ुव्वत में इजाफ़ा होता है। दाल खाने से गुर्दे साफ़ हो जाते हैं। खीरा पेशाब की बीमारियों में मुफीद है और इससे वज़न कम होने लगता है। नाज़रीन, जिस घर में काली भेड़ हो वो घर नज़र बद से महफूज रहता है। औरत का खुले बालों के साथ सोना घर में आसेब आने की अलामत है। बिल्ली पालना बाइस बरकत समझा जाता है। फ्रिज में कटा हुआ नींबू रखने से बदबू ख़त्म हो जाती है। शाम के वक्त ज़्यादा पानी पीना ताकत में कमी का सबब बनता है। पानी को उबाल कर पीना बीमारियों से महफूज रखता है। नहार मुँह गर्म पानी पीना आदत बना लो। तन्हाई इतनी ही नुकसानदेह है जितनी के एक दिन में 15 सिगरेट पीना। खाने में ज़्यादा नमक हड्डियां कमज़ोर करता है। काली मिर्च दोपहर को चबाने से पट्ठों का दर्द ख़त्म हो जाता है। खाने के बाद एक खजूर खा लिया करो, हमेशा सेहतमंद रहोगे।
وہ عورت جو حمل کے دوران روزانہ دہی اور دودھ استعمال کرتی ہے وہ نہ صرف صحت مند بچہ پیدا کرتی ہے بلکہ جلد بوڑھی بھی نہیں ہوتی اور اس کے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی۔ اگر بچہ کمزور پیدا ہو تو ماں کو روزانہ مغز بادام اور دودھ کا استعمال کروایا جائے، بچے کی صحت بہتر ہو جائے گی۔ نہار منہ 1 چمچ شہد نیم گرم پانی میں ملا کر پینے سے قبض، معدے کی خرابی اور تھکن جیسے مسائل ختم ہو جاتے ہیں۔ روزانہ سورج نکلنے سے پہلے چہل قدمی کرنے والا شخص زندگی بھر دل اور دماغ کی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ ناظرین، نہار منہ سونف کا قہوہ پینے سے پیٹ کی گرمی اور معدے کی تیزابیت کم ہو جاتی ہے، سانس کی تنگی بھی دور ہو جاتی ہے۔ رات کو سوتے وقت 1 گلاس دودھ میں ہلدی ملا کر پینا بدن کی تھکن دور کرتا ہے اور صبح تازگی سے آنکھ کھلتی ہے۔ ناظرین، گرمیوں میں روزانہ ناریل کا پانی پینے سے جسم کی گرمی، پیشاب کی جلن اور کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، 1 چمچ زیتون کا تیل سونے سے پہلے پینے سے قبض، کولیسٹرول اور جوڑوں کا درد کم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، دھوپ میں بیٹھ کر سرسوں کے تیل کی مالش کرنے سے ہڈیوں کی کمزوری، سستی اور تھکن دور ہو جاتی ہے۔ اگر رات کو اچھی نیند نہ آئے تو دودھ میں چھوٹی الائچی ڈال کر ابالے پینے سے نیند گہری اور سکون بخش ہوتی ہے۔ صبح کے وقت نیم گرم پانی میں لیموں اور شہد ملا کر پینے سے جسم کی صفائی ہوتی ہے اور وزن کم ہوتا ہے۔ ناظرین، مٹی کے برتن میں رکھا ہوا پانی دل کو فرحت دیتا ہے، جگر کو طاقت دیتا ہے اور گرمی سے محفوظ رکھتا ہے۔ ناظرین، خربوزے کے خوشبودار بیج کھانے سے یادداشت میں بہتری آتی ہے، دماغی کمزوری دور ہوتی ہے۔ سفید تل دودھ میں ملا کر استعمال کرنے سے جسم میں خون کی کمی دور ہوتی ہے اور رنگت نکھرتی ہے۔ خالی پیٹ سیب کھانے سے جگر تندرست ہوتا ہے، نظام ہضم بہتر ہو جاتا ہے اور اندرونی صفائی ہوتی ہے۔ جن گھروں میں باقاعدگی سے قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے وہاں رزق میں برکت، سکون اور رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ صبح سویرے اٹھ کر زمین پر ننگے پاؤں چلنے سے نظر تیز ہوتی ہے اور دماغی سکون ملتا ہے۔ پودینے کا پانی دن میں 2 بار پینے سے جگر کی گرمی، منہ کے چھالے اور بد ہضمی دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، روزانہ 2 کھجوریں کھانے والا شخص خون کی کمی، ہڈیوں کی کمزوری اور جسمانی سستی سے محفوظ رہتا ہے۔ ناظرین، کچا پیاز کھانے سے دل کے امراض، بلڈ پریشر اور کولیسٹرول متوازن رہتا ہے، جسم میں طاقت آتی ہے۔